बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर, मोहतरम वाइस चांसलर साहब और मोहतरम एम्बेसडर आरफ कमाल साहब, तमाम ख़वातीन और हज़रात ईजी हो जाएं, कोई परेशानी की बात नहीं है। जो किताब मोहतरम एम्बेसडर आरफ कमाल साहब ने लिखी है, ये उनकी ज़िंदगी की कहानी और उनकी उस जहाँ बीनी के वाक़यात पर मुश्तमिल है, लेकिन एक सफारतकार की आप बीती होने की वजह से इस किताब में उस दौर के बैनुल अक़वामी तारीख़ी हालात और वाक़यात भी समोए हुए हैं। हर खुद निविश्त में जहाँ बीनी के साथ साथ जहाँ गर्दी यानी वॉन्डरिंग्स के नुमाया पहलू भी ज़ेर कलम रहते हैं, लेकिन इनके साथ ज़िमनी तौर पर आवारा गर्दी के वाक़यात भी कहीं कहीं लिख दिए जाते हैं। लेकिन ये बात हर साहिब किताब की हिम्मत पर मुनस्सर है। जैसे जोशम अली आबादी ने यादों की बारात में काफ़ी तफसील लिख डाली, लेकिन एम्बेसडर आरफ कमाल साहब जैसा शरीफ आदमी बस इतना ही लिख सकता है कि तिलिस्म चश्मे ज़ुलेखा व दाम बादा फरोश, तिलिस्म चश्मे ज़ुलेखा व दाम बादा फरोश, हज़ार तरह के किस्से सफ़र में होते हैं। तो साहिब किताब ने अपनी आप बीती के शुरू के अबवाब में उस दौर का जिक्र किया है जो उनके ज़माने तालिब इल्मी में डिग्री कॉलेज मीरपुर और पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर का ज़माना था। और इस ज़माने में ज़्यादातर नौजवानों के अंदर एक चे गुवेरा, एक मार्टिन लूथर किंग, कार्ल मार्क्स, नेल्सन मंडेला, हो ची मिन जैसे लोग पूरा दिन अंगड़ैयाँ लेते रहते थे। और मोहतरम मुसन्नफ भी वहाँ एशिया सुर्ख है के परचम उठाए नजर आते हैं। इस हवाले से आपने अपनी आप बीती में इमाम इनकलाब हज़रत मौलाना अबैदुल्लाह सिंधी का खुसूसी जिक्र किया है, जो मौलाना हसरत मोहानी के साथी थे और उन्होंने दुनिया के जदीद माशी और समाजी इनकलाबी नज़रियात को एक शेर के ज़रिए इस तरह परो दिया था कि दरवेशी व इनकलाब मसलक है मेरा, दरवेशी व इनकलाब मसलक है मेरा, सूफी मोमन हूँ इश्तराकी मुस्लिम। मोहतरम आरफ कमाल साहब ने बड़ी तफसील के साथ अपनी किताब में उस दौर का जिक्र भी किया है जो सर्द जंग का ज़माना कहलाता था, और तफसील भी दी है कि जब हम इस सर्द जंग को गर्म जंग बनाने के लिए एक ग्रेट गेम का हिस्सा बने थे और रूसी रीछ को बहरे अरब के गर्म पानियों में नहाने से रोकने का बयानिया ईजाद किया था और लाखों इंसानों की कुर्बानी करके तीसरी दुनिया खुसूसन मशरिक़ वुस्ता में जो सोवियत यूनियन का एक असर रसूख था उसको ख़त्म करके बकौल जुल्फ़कार अली भुट्टो अमरीकी हाथी के लिए रास्ता हमवार किया था। और फिर अमरीकी हाथी मशरिक़ वुस्ता में के खेमे में दनदनाता हुआ तशरीफ़ लाया और आलम अरब की ईंट से ईंट बजा दी और अरबों के तेल और आलम अरब के खून से इस अमरीकी हाथी ने खूब मुक़द्दस गुस्ल किया। मैं मोहतरम आरफ कमाल साहब की किताब पढ़कर इस हिस्सा को पढ़ रहा था तो मुझे सादत हसन मंटो का अफसाना अंकल साम यानी चचा जान अमेरिका के नाम उनके वो खतूत याद आ गए जो सादत हसन मंटो ने 1954 में हमारे सीटों और सेंटों में शामिल होते वक्त लिखे थे। और मंटो ने चचा जान अमेरिका को यानी अंकल साम को ये मशवरा दिया था कि तुमने सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग करनी है तो पाकिस्तानी माशरे के कौन से तबके की कुर्बानी करना होगी। और फिर हमने 40 साल बाद मंटो साहब के दिए हुए रोड मैप के मुताबिक अपनी खारजा पॉलिसी तश्कील दी, गरीबों के बच्चों के लिए जन्नतुल फरदौस का बंदोबस्त किया और अमरीकी डॉलरों से अपनी दुनिया आप तामीर की। लेकिन शुक्र है कि 40 साल के बाद ही सही अब तो ये तस्लीम कर लिया गया है कि ये पराई जंग थी और हमारा इस जंग में शामिल होना हमारी तारीखी गलती थी। फिर हमने 9/11 के बाद दोबारा गलती दोहराई, 75,000 इंसानों को जन्नतुल फरदौस पहुंचाया। इस हवाला से जो यहाँ पर फॉरेन ऑफिस के डिप्लोमेट बैठे उनकी खिदमत में ख़ास तौर पर एक शेर ये मैं पेश करना चाहूँगा अपना कि जंग काबिल की हो अरब की हो, जंग काबिल की हो अरब की हो, शामिल जंग गैर होते हैं, घर में लाते हैं जंगे गैरों की, घर में लाते हैं जंगे गैरों की और सेने गुलशन में खार बोते हैं।
تو معزز حاضرین، محترم ایمبیسڈر عارف کمال صاحب نے اپنی آبدیتی میں مسئلہ کشمیر سے متعلق ریوزٹنگ دا کنٹورز آف ٹریک ٹو ڈپلومیسی کے عنوان سے بھی پرویز مشرف کے دور میں ہونے والی پیش رفت کو بیان کیا ہے، جو کہ اس وقت اس مسئلہ کشمیر کو ایک سیکیورٹی سینٹرک جو تھا ایک پیراڈائم اس سے نکالا تھا، اور ون اے ون فارمولہ کی بنیاد پر عملی قدم اٹھائے گئے تھے، اور ایل او سی جہاں ہر سال 200 سے زائد کشمیریوں کا خون بہتا تھا، وہاں ٹریڈ اینڈ ٹریول شروع ہو گیا، لیکن قدرت کی طرف سے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کا وہ سنہری موقع بھی ہم نے کھو دیا، اور بقول محترم خورشید محمود قصوری سابق وزیر خارجہ پاکستان کہ اگر پرویز مشرف مزید 6 ماہ اقتدار میں رہتے تو ہم سٹیٹس کو توڑ کر ایک عبوری دور میں چلے جاتے جہاں سے مسئلہ کشمیر کے مستقل پرامن حل کی راہیں نکل سکتی تھیں، اور آج ہم بھارتی آئین کے آرٹیکل 35A اور 370 کو رو نہ رہے ہوتے۔ وہ کشمیری بچوں کا خون آج بھی ہم سے یہ پوچھ رہا ہے کہ پوچھ کر اپنی نگاہوں سے بتا دے مجھ کو، پوچھ کر اپنی نگاہوں سے بتا دے مجھ کو، میری راتوں کے مقدر میں سحر ہے کہ نہیں۔ معزز حاضرین، جناب وزیر اعظم پاکستان کے حالیہ تقاریر میں بھی کشمیر میں ریفرینڈم اور تھرڈ آپشن کی بات کی گئی ہے۔ شاید حکومت پاکستان 72 سال کے بعد اس بات کو محسوس کرنا شروع ہو گئی ہے کہ جموں و کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ کی قراردادوں میں دنیا کو مسئلہ کشمیر، جموں و کشمیر کی آزادی کی بجائے 2 ملکوں کے درمیان علاقائی تنازع نظر آ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم 72 سال یہ قراردادیں لے کے پھر رہے ہیں لیکن مارکیٹیبل نہیں ہو رہی ہیں، اور 72 سال میں لاکھوں انسانوں کی قربانی دینے کے باوجود منزل قریب آنے کی بجائے دور ہو رہی ہے، اور آج صورتحال یہ ہے کہ راستہ ہے کہ کٹتا جاتا ہے، راستہ ہے کہ کٹتا جاتا ہے، فاصلہ ہے کہ کم نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت کے لوگ اپنے زمانے کی بہترین حکمت عملی کے مطابق فیصلے کریں گے۔ محترم عارف کمال صاحب نے اپنی کتاب میں یہ تجویز دی ہے کہ عصر حاضر کے حالات کے مطابق شعور دوراں کی روشنی میں اپنی غلطیوں کا ادراک کیا جائے، اور جموں و کشمیر کی آزادی کے لیے ایسا لاہ عمل مرتب کیا جائے جس کے لیے کمیشن بنے، اور اس میں مکالمہ عظیم گرینڈ ڈائلاگ کا جو ہے انتظام ہو، تاکہ ایک سفارتی روڈ میپ تشکیل ہو جو کشمیریوں کے لیے روشن اور درخشاں صبح آزادی کا پیغام لائے، ورنہ کل کشمیری بچوں کا خون آپ سے پوچھے گا کہ صبح آزادی کی تڑپ لے کر مر مٹے جو وفا کی راہوں میں، صبح آزادی کی تڑپ لے کر مر مٹے جو وفا کی راہوں میں، اور جلتے بچوں کی چیختی شمیں جو تہے خاک بجھ گئیں آخر، جلتے بچوں کی چیختی شمیں جو تہے خاک بجھ گئی آخر، ان کی قبروں کا سبزہ تازہ کوئی تجھ سے سوال کر بیٹھے، ان کی قبروں کا سبزہ تازہ کوئی تجھ سے سوال کر بیٹھے، ان کے خون کا حساب کر بیٹھے، انہیں کیسے حساب دو گے تم، اسے کیسے جواب دو گے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ Thank you very much, sir, for your outstanding